अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सैयद ज़ीशान अज़ीज़। कल डीजी आईएसपीआर साहब की तरफ से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और बहुत ज़्यादा सख्त और हार्ड हिटिंग किस्म की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, जिसके बाद पाकिस्तान में सर्दियों के मौसम में हीट जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और ये हीट आज के दिन तक भी कायम है। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस, पहले तो इसको देख लेते हैं कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस एक्शन थी या रिएक्शन थी और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों की गई, और फिर इसके ऊपर थोड़ा सा एनालिसिस भी करते हैं आज। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो पीटीआई के ऊपर एक्शन के तौर पर नहीं की गई, ये पीटीआई के ऊपर रिएक्शन के तौर पर ये एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, जिसमें इमरान खान साहब की जानिब से और पीटीआई की जानिब से जो स्टेटमेंट्स दी जा रही थी, स्पेसिफिकली जो फ़ौज के सरबराह हैं उनके बारे में जो अल्फाज इस्तेमाल किए जा रहे थे, ये उसका एक रिएक्शन था। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को एक रिएक्शन की तरह से समझा जा रहा है और जो अल्फाज जो है वो जो खिताब जो अलकाबात दिए जा रहे थे एक फ़ौज के सरबराह को, वो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए वापस पीटीआई को और इमरान खान साहब के हवाले किए गए हैं और सेम उसी लैंग्वेज में जो है वो हवाले किए गए हैं। अब इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद जो मिला जुला रद्द अमल देखने में आया, जो हुकूमती हलके हैं और हुकूमत के जो सपोर्टर्स हैं, उन्होंने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को बड़ा सराहा है और उनकी जानिब से ये कहा गया है कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करने में बड़ी देर कर दी गई और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस बहुत पहले कर दी जानी चाहिए थी, पीटीआई को उसी की ज़बान में जवाब देना चाहिए था और ये बहुत ज़बरदस्त काम हो गया है। बल्कि जो एक मैं लीडर से जो नून लीग के उनका मैं ट्वीट देख रहा था कि ये कि जो ताबूत है उसके ये पीटीआई का, उसमें ये आखिरी कील साबित हो रहा है और ये बहुत ज़बरदस्त जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस हो गई है। और जबकि दूसरी जानिब जो पीटीआई के सपोर्टर्स हैं, पीटीआई के जो वर्कर्स हैं और पीटीआई की जो लीडरशिप है, उनकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस एक गैर ज़रूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और एक इदारे को इस तरह खुलकर प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करनी चाहिए थी। मेरा अपना मानना है कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस शायद हुकूमती कोई नुमाइंदा बैठकर इससे ज़्यादा सख्त अंदाज में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लेता तो वो ज़्यादा बेहतर होता था। बहरहाल ये तो जो जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी ये तो उनका फैसला है, लेकिन मेरे ख्याल में ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हुकूमती नुमाइंदा भी बैठकर कर सकता था, क्योंकि तनकीद इस वक्त ये हो रही है कि इदारा जो है वो पाकिस्तान का है और वो सब सियासी जमातों के लिए होता है, तमाम पाकिस्तानी अवाम के लिए होता है। वो किसी को इस तरह आकर अपनी जो स्टेटमेंट्स हैं अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस तरह रगड़ के नहीं रख सकता। लेकिन दूसरी जानिब ये भी देखा जाता है कि जो पीटीआई है वो एक इदारे को बार बार टारगेट कर रही है, तो फिर उसका जवाब एक इदारे की तरफ से ही दिया जाना चाहिए था। इसके अंदर बहुत सी चीज़ें इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद सोशल मीडिया के ऊपर बहुत सी चीज़ें सामने आई, जिसमें एक तो इमरान खान साहब को जो नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट करार दिया गया, उसके बाद पीटीआई के जो सपोर्टर्स हैं उन्होंने नवाज शरीफ साहब, ख्वाजा आसिफ साहब, मरीम नवाज साहिबा, आसिफ जरदारी साहब, इन सब की पुरानी जो स्टेटमेंट्स हैं उनको सोशल मीडिया के ऊपर लगाना शुरू कर दिया। अब ये इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का रिएक्शन था, जिसके बाद उनकी जो फ़ौज मुखालिफ, पाकिस्तान मुखालिफ जो बयानिया था, पुराने उनकी जो तकारीर थी, उनके जो स्टेटमेंट्स थे, उनके जो इंटरव्यूज़ थे, उनके जो स्लोगन्स थे, उनको सोशल मीडिया के ऊपर लगाना शुरू कर दिया गया और एक सवाल खड़ा कर दिया गया कि क्या ये लोग नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट नहीं थे? अगर ये लोग नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट थे तो फिर आज ये लोग हुकूमत में कैसे हो सकते हैं? आज ये लोग कैसे हुकूमत चला सकते हैं? ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान वहाँ पर रखा गया। फिर उसके बाद डीजी एसपीआर साहब की जानिब से इमरान खान साहब के बच्चों के बारे में एक स्टेटमेंट दी गई कि उनको फ़ौज में लाकर खड़ा करें, वो बैरून मुल्क बैठे हुए हैं, उनको बॉर्डर पर लाकर खड़ा करें। तो उसके बाद भी ये स्टेटमेंट दी गई कि ये स्टेटमेंट एक गैर ज़रूरी स्टेटमेंट थी, क्योंकि मरीम नवाज साहिबा, नवाज शरीफ साहब, आसिफ जरदारी साहब, इन सब के और बड़े बड़े लीडरशिप है, इनमें से किसी के भी जो बच्चे हैं वो पाकिस्तान फ़ौज के अंदर भर्ती नहीं हुए और वो बॉर्डर के ऊपर जंग नहीं लड़ रहे हैं। ये एक थोड़ी सी कॉन्ट्रडिक्शन आवाम के अंदर जो है वो देखने में आई। आवाम ने इस तरह के भी जो है वो सवालात वहाँ पर पूछने शुरू कर दिए। फिर डीजी एसपीआर साहब ने बयान दिया कि हमें अपनी सियासत के अंदर मत घसीटें, हम सियासत के अंदर नहीं आना चाहते। उसके ऊपर भी जनरल बाजवा साहब और फिर पुरानी जो स्टेटमेंट्स हैं वो लगाना लोगों ने शुरू कर दी कि बाजवा साहब खुद एडमिट करके गए थे कि हम सियासत के अंदर मुदाखलत जो है वो करते आए हैं। लेकिन डीजी एसपीआर अब की बात कर रहे हैं कि हम अब सियासत के अंदर जो है वो नहीं आना चाहते और हमें आप अपनी सियासत के अंदर डिस्कस जो है वो मत करें। अब इसके बाद ये एक अभी तक सवालिया निशान बन गया है कि पीटीआई अब क्या करेगी। क्या पीटीआई इसको इसके ऊपर एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी चाहिए और इससे सख्त प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी चाहिए? तो मेरा ये ख्याल है कि पीटीआई को इस दफ़ा लेट दिस स्टॉर्म पास, यानी कि ये जो तूफान आया हुआ है, ये जो हीट बढ़ चुकी है, इसको इस दफ़ा उन्हें पास कर देना चाहिए, उन्हें इसको गुजरना देना चाहिए, इसको रास्ता दे देना चाहिए, साइड पे हो जाना चाहिए, ताकि पाकिस्तान में उनके लिए जो सियासी माहौल है, जो सियासी फ़िज़ा है, जो सियासी रास्ता है, वो एक बन सके। क्या होगा
اگر پی ٹی آئی ابھی کوئی پریس کانفرنس کر دیتی ہے یا آنے والے دنوں میں جو پشاور کے اندر جلسہ ہونے والا ہے اس کے اندر کھڑے ہو کر کوئی یہ اس طرح کی آگے ری ایکٹیو قسم کی اسٹیٹمنٹس دے دیتے ہیں تو اس سے کیا ہوگا؟ اس سے میرے خیال میں پی ٹی آئی کے لیے صرف مشکلات کا ہی اضافہ ہوگا۔ اس دفعہ یہ جو ری ایکٹیو قسم کی پریس کانفرنس ہوئی ہے ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے، اس کے اوپر میرے خیال میں پی ٹی آئی کو خاموشی اختیار کر لینی چاہیے، ایک تمیز اور ایک مہذب انداز میں اس سے اختلاف ضرور کرنا چاہیے۔ اب میں ایک پی ٹی آئی کے سینیٹر ہیں، ان کی بھی میں ٹویٹس کچھ دیکھ رہا تھا، وہ بھی بہت زیادہ مطلب خراب تھیں۔ اس کے اندر جس طرح کی لینگویج استعمال کی گئی اس ادارے کے اس ڈی جی ایس پی آر صاحب کے بارے میں، اس سے بھی اختلاف کیا جانا چاہیے کہ وہ لینگویج بھی نہیں استعمال کرنی چاہیے دونوں طرف سے۔ میں ایک طرف سے نہیں کہتا ہوں، ڈی جی ایس پی آر صاحب کی جانب سے، پی ٹی آئی کی جانب سے، ان دونوں کو ایک ایک قدم پیچھے لینا ہوگا۔ پی ٹی آئی ایک سیاسی جماعت ہے، عمران خان ایک حقیقت ہیں، اب ہیں تو ہیں، کیا کر سکتے ہیں؟ عوام ان کو ووٹ دیتی ہے، 2024 کے اندر ان کو میسو لوگوں نے ووٹ دیا ہے، یہ ایک حقیقت ہے، اس حقیقت کو تسلیم کیا جانا چاہیے۔ جبکہ دوسری جانب پی ٹی آئی کو بھی یہ تسلیم کرنا چاہیے کہ فوج ایک پاکستان کا ایک ادارہ ہے، مضبوط ترین ادارہ ہے، اور فوج کے بغیر پاکستان کا تصور یا پاکستان کا وجود خطرے میں ہے۔ تو دونوں طرف سے دونوں کو ایک دوسرے کو ایڈمٹ کیا جانا چاہیے۔ اور پی ٹی آئی ہمیشہ یہ کہتی آئی ہے کہ ہم فوج کے خلاف نہیں ہیں، عمران خان صاحب بھی یہ اسٹیٹمنٹس دیتے آئے ہیں، لیکن ابھی بعد میں جو اسٹیٹمنٹس دی جاتی ہیں اس میں بہت ساری کنٹرڈکشن جو ہیں وہ پائی جاتی ہیں۔ اب یہ سلوشن مجھے یہ نظر میں آتا ہے کہ پی ٹی آئی کو اس دفعہ لیٹ دس اسٹارم پاس کرنا چاہیے اور ان چیزوں کو اب پھر مذاکرات کی طرف حل کرنا چاہیے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ مذاکرات کون کرے گا؟ یہ جو اس وقت سیاسی ہیٹ پیدا ہو گئی ہے، ایک ادارہ اور ایک سیاسی جماعت اس وقت آمنے سامنے آ کر کھڑے ہو گئے ہیں، تو پھر اس کو سولو کون کرے گا؟ اس ہیٹ کو کم کون کرے گا؟ وہ ظاہری سی بات ہے حکومت ہے، حکومت کی جو سپورٹیو جماعتیں ہیں وہ ہیں، لیکن حکومت اس وقت ایک ادارے اور ایک سیاسی جو جماعت ہے اس کے درمیان میں ہونے والی لڑائی کے ساتھ ہے۔ حکومت اس وقت بہت زیادہ خوش ہے، نون لیگ اس وقت بہت زیادہ جو تاثر مل رہا ہے وہ بہت زیادہ خوش ہے کہ اچھا ہوا ہے ایک ادارے نے آ کر سامنے سے کھڑے ہو کے فرنٹ لیڈ کرتے ہوئے ایک سیاسی جماعت کو اٹھا کر رگڑ دیا ہے، اور یہی نون لیگ چاہتی ہے۔ نواز شریف صاحب کا خواب بھی یہی ہے کہ کسی طریقے سے عمران خان صاحب کو مائنس کر دیا جائے یا پھر پوری کی پوری پی ٹی آئی کو مائنس کر دیا جائے۔ اب یہ ایک سیاسی سوچ نہیں ہے، یہ ایک جمہوری سوچ نہیں ہے۔ میرے خیال میں اس وقت حکومت کو بھی یہ جو مذاکرات کا راستہ ہے وہ پی ٹی آئی کے لیے کھولنا چاہیے۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دی کہ پی ٹی آئی سے اب مذاکرات ہوتے نظر نہیں آ رہے۔ میرا یہ خیال ہے کہ مذاکرات کے علاوہ کوئی دوسرا حل نہیں ہے۔ پاکستان میں مذاکرات اور شفاف الیکشن ہی اس سیاسی بحران کا حل ہیں۔ آپ مذاکرات آج کر لیں یا 5 سال بعد کر لیں، آپ شفاف الیکشن آج کروا لیں یا 5 سال بعد کروا لیں، آخری حل یہی ہے۔ پی ٹی آئی ایک سیاسی جماعت ہے، اس کی حقیقت کو تسلیم کرنا پڑے گا، بالکل اسی طرح جس طرح نون لیگ ایک سیاسی جماعت ہے، پیپلز پارٹی ایک سیاسی جماعت ہے۔ اس سے پہلے بھی سیاسی جماعتوں کو ختم کرنے کی کوشش کی گئی، ان کے خلاف بڑے بڑے کریک ڈاؤن ہوئے، لیکن وہ سیاسی جماعتیں ختم نہیں ہو سکیں۔ پی ٹی آئی پاکستان کی بڑی سیاسی جماعت ہے، اس کو بھی ختم کرنا مشکل ہے۔ ہاں، ان کے اوپر مشکل وقت آتا ہے، اس سے پہلے بھی پریس کانفرنسیں کی گئیں، اور ہو سکتا ہے کہ پی ٹی آئی اگر اس کے اوپر کوئی ری ایکٹیو قسم کی سٹیٹمنٹس دیتی ہے تو پی ٹی آئی کے مزید بھی کچھ اراکین جو ہیں وہ اس سے لا تعلقی کا اظہار کر دیں، اس سٹیٹمنٹ سے لا تعلقی کا اظہار کر دیں، یا پھر پی ٹی آئی سے لا تعلقی کا اظہار کر کے پریس کانفرنس کر دیں، لیکن اس سے فائدہ کسی کا بھی نہیں ہونا۔ نقصان ہونا ہے، پاکستان کا نقصان ہونا ہے۔ اس وقت پاکستان کو اسٹیبلٹی چاہیے، اور مذاکرات کے ذریعے میرے خیال میں یہ جو عمران خان صاحب کے اوپر مقدمات بنائے گئے ہیں، ان کا جو سلوشن ہے وہ مذاکرات کے ذریعے ہی نکلے گا، ورنہ حکومت تو یہی چاہتی ہے کہ پی ٹی آئی کے جو سارے سیاسی اور جمہوری راستے ہیں وہ بند کر دیے جائیں، ان کو ایک ایسی سٹیج کے اوپر ایک ایسے نکر میں لا کر کھڑا کر دیا جائے جہاں ان کے پاس سوائے مارچ یا پروٹیسٹ کے علاوہ اور کوئی راستہ نہ بچے، اور پھر نون لیگ اس مارچ سے، اس پروٹیسٹ سے فائدہ اٹھائے جیسے پہلے اٹھاتی آئی ہے، اور پھر پی ٹی آئی کے کارکن، سپورٹرز اور لیڈرشپ کو دوبارہ سے مارے، ان کے اوپر مقدمات کرے، اور پھر جیلوں میں ان کو ڈال کر جیلیں بھر دے، اور پھر اپنے آنے والے آئندہ 1 سے 2 سال جو ہے وہ گزار دے۔ میرے خیال میں اس وقت تینوں طرف سے، ادارے کی طرف سے، پی ٹی آئی کی طرف سے اور حکومت کی طرف سے، تینوں طرف سے ایک ایک سٹیپ پیچھے لینا چاہیے، اور یہ جو بحران ہے اس کا سیاسی حل، اس کا جمہوری حل بات چیت کر کے نکالنا چاہیے۔ اور پی ٹی آئی کی اس وقت جو سب سے بڑی ڈیمانڈ ہے وہ ایک شفاف الیکشن 2024 کا ہوا اس کا رزلٹ ہے،
اور اس سے پہلے عمران خان صاحب کے اوپر جو سیاسی مقدمات ہیں ان سے رہائی ہے. یہ سب چیزیں بات چیت سے، ڈائلاگ سے ایک جو چیزیں ہیں ان کو سولوشن کی طرف لے کر جایا جا سکتا ہے. ادروائز پھر اگر تینوں طرف سے مزاحمت دکھائی جائے گی، تینوں طرف سے اس طرح کی ہارڈ ہٹنگ قسم کی سٹیٹمنٹس آئیں گی، تو پھر پاکستان میں حالات، سیاسی جو حالات ہیں وہ خراب ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں.